बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया के जहाँ बहुत से फ़ायदे हैं वहाँ मसाइल भी हैं। कोई भी शख्स कोई वीडियो शेयर करता है और उसके ऊपर कोई भी कमेंट कर देता है कि असल में ये बात हुई, ना उसकी तस्दीक कोई करता है और आगे फिर वो चीज़ फैल जाती है। इसीलिए हम सोशल इश्यूज़ भी हों वो आपके सामने लेकर आते हैं कि कोई वीडियो वायरल हुई है, उस पर लोग कमेंट्स कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, उसकी हकीकत क्या है, ताकि आप तक सही मालूमात पहुँच सकें और फिर इंसान सही फ़ैसले कर पाता है। जब उसको मालूमात सही पहुंचेगी तो ही वो फिर बेहतर तरीके से कोई फैसला कर सकेगा। मौलाना तारिक जमील साहब पाकिस्तान के मशहूर मारूफ मजहबी स्कॉलर, उनके हवाले से हाल ही में एक वीडियो बहुत वायरल होना शुरू हो गई। ये तो आपको पता ही है कि तबलीगी जमात से उनके खिलाफात बन गए। तबलीगी जमात की शूरा ने खुद से उनको निकालने का भी कह दिया, उनकी तकरीरों पर भी पाबंदी लगा दी, बहुत कुछ हुआ उनके साथ। तो उन्होंने अपना शिकवा भी किया, कभी नाम लेकर, कभी वैसे इशारों के नामों में। एक तकरीब में इस सारे मामले के बाद कि जब ये पहली दफ़ा खबर आई और हमने उसी वक्त ये आप तक पहुंचाई थी कि मानसेरा में ये हुआ कि वहाँ पर उनका खिताब था, लेकिन उनको वहाँ पर शुरा ने रोक दिया कि आप आएंगे तो यहाँ पर फसाद हो सकता है, मसाइल खड़े हो सकते हैं, इस तरह की बात की गई। और वजह यह कि जी आप का सियासी असर व रसूख कहें या सियासी मामलात में आपका अमल दखल बड़ा बढ़ता चला जा रहा है, सियासी लोगों से मुलाकातें बड़ी बढ़ रही हैं, इस तरह की बात की मौलाना तारिक जमील के बारे में। खैर, उसके बाद एक तकरीब में उनका खिताब वो भी वायरल होता है, जिसमें वो शिकायत करते नज़र आते हैं कि मुझे बड़ा दुख दिया है लोगों ने, उसमें वो शेर भी पढ़ते हैं। अब इसी तरह तकरीब में क्या होता है कि जब मौलाना तारिक जमील नज़र आता है जा रहे हैं, तो आप ये देखिए कि उसमें ये देखिए कि जी अब ये मौलाना तारिक जमील साहब हैं, ये उतर रहे हैं और ये किसी से बात कर रहे हैं जैसे कि अच्छा कुछ उनसे गुफ्तगू हो रही है। अब होता क्या है कि इसको जवाब बनाकर कहते हैं कि उनको तकरीर से जैसे रोक दिया गया। और यहाँ पर एक बावर्दी शख्स है जो नज़र आ रहा है, अगर आप गौर से देखेंगे, ये देखें, तो इसके बारे में कहा गया कि ये असल में जी ये जो बावर्दी शख्स है इसने मौलाना साहब की तकरीर रुकवाई है। ये देखें, ये यहाँ से चल के आ रहा है, यहाँ पर हालांकि उनको इस तरह फुल प्रोटोकॉल के बाद वहाँ से ले जाया जा रहा है। अब ज़ाहिर लगता है कि जी वो तकरीर भी ख़त्म हो गई तो वो जा रहे थे। अब उनके साथ गार्ड्स भी हो सकते हैं, दीगर लोग भी हो सकते हैं, लेकिन ये बात बहुत ज़्यादा फैल गई, इतनी फैली कि जी ये जो कुछ किया गया है मौलाना तारिक जमील के साथ, इसका भी सियासी पहलू है। और इस पे एक और आलिम दीन ने ये कहा कि ये नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ या मरीम नवाज़, ये जो शरीफ ख़ानदान है, इसने करवाया है ये दिखाने के लिए कि मौलाना तारिक जमील तुम इमरान खान के बहुत करीब हो गए तो हम तुम्हें सबक सिखा सकते हैं। ये बात उन्होंने भी की। बात इतनी बड़ी कि लोगों में बहुत ज़्यादा रद्दमल पहले ही हुकूमत के ख़िलाफ़ है, तो अब कई वज़रा को, दीगर लोगों को ये कहना पड़ा कि जी नहीं मौलाना तारिक जमील का ये जो तबलीगी जमात से इख्तिलाफ़ हुआ है इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं। मौलाना तारिक जमील ने अपनी उम्र का ज़्यादातर हिस्सा, वो खुद कहते हैं 18 साल की उम्र में आया मैं तबलीगी जमात में और 70-72 साल का हो गया हूँ, तो सारा वक्त इन्होंने तबलीगी जमात के साथ गुजारा, पूरी दुनिया घूमे इसी नाम से। आज वही तबलीगी जमातों को डिसोन कर रही है, जबकि उनसे ज़्यादा शायद तबलीगी जमात में कोई मशहूर नहीं है, किसी को शायद इतना ज़्यादा नहीं सुना जाता जितना मौलाना तारिक जमील को सुना जाता है। तो अब बात इतनी बड़ी ये सारा कि जी इनको इसने हटवाया, इस्टेब्लिशमेंट ने किया, हुकूमत ने किया, फलां ने किया, कि मौलाना तारिक जमील साहब को खुद वजाहत करनी पड़ गई। किसी ने तकरीर से नहीं रोका, तबलीग वालों की नाअहली का मामला है मौलाना तारिक जमील का रद्दमल। मारूफ आलिम दीन मौलाना तारिक जमील के सोशल मीडिया के ऑफिशियल अकाउंट से वजाहत जारी की गई है। ऑफिशियल अकाउंट से जारी बयान में कहा गया है कि मौलाना तारिक जमील की किसी तकरीर को ना किसी सियासी जमात ने रोका है, ना ही इस्टेब्लिशमेंट का कोई अमल दखल है। मैंने कहा ना, वर्दी का मामला आ गया, सियासी मामला हो गया, और फिर इनको वजाहत देनी पड़ेगी जी किसी का कोई अमल दखल नहीं है किसी सियासी जमात का या इस्टेब्लिशमेंट का। इन्होंने कहा कि एक अंदरूनी तबलीग वालों की नाअहली का मामला है। इनका कहना था कि तमाम व्लॉगर्स और यूट्यूबर से गुजारिश है कि गैर मुसद्दक़ा बातों को फैलाने से गुरेज करें। ये इन्होंने इसमें बात कही मौलाना तारिक जमील साहब ने। अब कितनी ये बात फैली होगी कि शायद लोगों ने इनसे रुजू करके कहा हो कि जी आप प्लीज़ इसकी वजाहत जारी करें, लोग हम पर तनकीद कर रहे हैं, हमें बुरा भला कह रहे हैं, फिर मौलाना तारिक जमील साहब को ये कहना पड़ा। बाकी ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि मौलाना तारिक जमील साहब इमरान खान को अपना दोस्त कहते हैं, उसके बारे में बहुत अच्छी बातें करते हैं और कहते हैं जी वो खरा आदमी है, सच्चा आदमी है, ईमानदार आदमी है, मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में कहते रहे हैं। जबकि इस तरह के बयानात देने से ही आप ज़ेर-ए-ताब आ सकते हैं। अगर आप कारोबारी हैं तो, आपको मजहबी शख्सियत है तब, किसी तरह भी हो,
تو یہ معاملات آپ کے ساتھ ہو سکتے ہیں. لیکن مولانا طارق جمیلی ان سب کے باوجود یہ باتیں کرتے رہے ہیں. اچھا یہ بھی ان کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی. اس میں وہ تقریر کے دوران رو پڑے, ان کے بیٹے بھی نظر آتے ہیں جو وہ بھی غم زدہ ہیں. میری عمر بھر کا ریاض تھا, میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا. تو اب وہ اپنے شعر میں اپنا غم بیان کر رہے ہیں. تاج بن یوسف روزانہ 10 سپارے تہجد میں پڑھتا تھا, 10 سپارے, اور وہ ایسا خبیث تھا کہ اس نے 1.25 لاکھ مسلمان اپنے سامنے کھڑے ہو کے قتل کروا تھے. اور عمر بن عبدالعزیز نے اس کو دیکھا کہ وہ جہنم کی آگ میں, اور عبد الملک بن مروان جس نے اس کو بنایا تھا. اچھا اس طرح کی کئی ویڈیوز ہیں مولانا طارق جمیل کی جس میں وہ حکمرانوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ کتنے ظالم ہوتے ہیں حکمران, ان کا انجام کس طرح سے ہوتا ہے, جو لوگوں کی پرواہ نہیں کرتے, ظلم کرتے چلے جاتے ہیں. تو ان کے بارے میں وہ یہ باتیں کرتے رہتے ہیں کہ جی عبادات اور اس طرح کے جی بڑی نمازیں یا قرآن پاک پڑھتا تھا ہی نہیں. لوگوں کے مخلوق کے ساتھ جو اتنا ظلم کرے گا اللہ کی مخلوق کے ساتھ, تو اس کا پھر انجام برا ہی ہوتا ہے. اور کئی دفعہ وہ کہتے ہیں کہ جی حکمرانوں کو ان چیزوں کی پرواہ نہیں. موجودہ حکمران کے بارے میں بھی یہ کہتے ہیں, موجودہ حکمرانوں کے حوالے سے بھی ان سے بھی گلے شکوے وہ کرتے ہیں. پھر ظاہر ہے کہ اسی لیے شک ادھر جاتا ہے کہ انہوں نے کچھ کیا ہوگا. جو کچھ مولانا کے ساتھ ہوا اس پر ارشاد بھٹی صاحب نے بھی اپنے ویلاگ میں ذکر کیا کہ ان کو کس طرح سے روکا گیا کہ وہ کسی تبلیغی جماعت کے اجتماع میں نہ جائیں, وہاں جا کر ان کا کوئی خطاب نہ ہو. پھر اسی طرح مختلف آڈیوز مولانا طارق جمیل کی وائرل ہوئیں جس میں یہ کہتے ہیں کہ تم لوگوں کو ذرا خیال نہیں آیا, جو لوگ بعد میں آئے ان کے پیچھے لگ کے تم یہ کر رہے ہو, انہوں نے کیا کیا ہے تبلیغی جماعت کے لیے, کہاں جا کر انہوں نے بات کی ہے, کتنی انہوں نے تبلیغ کی ہے, کیا کیا وہ کر چکے ہیں, یہ نہیں دیکھتے. یہ تم حسد ہوس کا شکار ہو گئے ہو, گروپ بندی میں پڑ گئے ہو, تم تباہی اور بربادی کر رہے ہو. یہ کون سا تبلیغ کا انداز ہے, یہ کون سا دین تم نے اپنا لیا ہے, یہ کہاں پر لکھا ہوا ہے, کون سی شریعت کی کتاب میں تمہیں اس طرح سے کسی کے ساتھ سلوک کرنا نظر آتا ہے یا تلقین ملتی ہے, یہ مجھے تو بتاؤ. جہاں تک بات ہے عمران خان کی تعریف کی, وہ دیکھیں. آپ کے تو سارے جاننے والے, اگر ملنے دیں تو جائیں ضرور. کیا کہنا چاہیے گے اگر آپ جا کر؟ کہوں گا شاباش, کمال کر دے, تاریخ بدل دی. اگر عمران خان سے ملنے کی اجازت دی جائے تو میں اس کو کہوں گا شاباش, تم نے تاریخ بدل دی. پھر اسی طرح ایک اور پوڈ کاسٹ میں ہم سے پوچھا گیا جی آپ عمران خان کے حق میں بات کر دیتے ہیں, یہ تو بڑی خطرناک بات ہوتی ہے آج کل کے زمانے میں. تو انہوں نے کہا کہ جی اس کی تعریف نہ کروں, یہ صبر کم ہے کہ بغیر کسی جرم کے جھوٹے مقدموں میں وہ 2 سال سے اندر ہے, اس سے کچھ اور نہیں تو صبر ہی سیکھ لیں عمران خان سے. تو یہ باتیں وہ کر چکے, تو اس لیے اب چونکہ آج کے دور میں جو بھی عمران خان کے حق میں بات کر زیر تاب آ جاتا ہے, اس لیے بھی یہ ساری باتیں ہوئیں کہ جی مولانا صاحب کے ساتھ اس لیے کیا گیا ہے. یہ قاری زوار بہادر ہیں, انہوں نے بھی یہ بات کہی کہ جی یہ شریف خاندان کا کیا زوردار عمران خان کے اپنے لیے اس وقت سے لے کے اب تک وہ عمران خان کے ساتھ, اس وقت سے ہی میاں صاحبان کا جو اثر رسوخ ہے تبلیغی جماعت میں, رائے گنج میں اور مختلف علاقوں میں, میاں صاحب نے اپنا اثر رسوخ استعمال کر کے طارق جمیل صاحب کو آئینہ دکھایا ہے. آئینہ کہہ لیں یا اپنی پاور دکھائی ہے کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں, آپ جتنی مرضی مقبول خطیب ہوں, عوام جتنی مرضی آپ کو پسند کرے, لیکن ہم جس کے خلاف ہو جائیں ہم یہ بھی کر لیتے ہیں. تو مانسرا میں مولانا کو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں خطاب نہیں کر سکتے, پہلے رائے گنج سے اجازت لیں, پھر ہماری شورا فیصلہ کرے گی. تو مولانا ظاہر ہے سمجھتے ہیں مولانا ان میں رائے گنج کی ساری ٹیم میں مولانا سے زیادہ مقبول لیڈر کوئی نہیں, مقبول خطیب کوئی نہیں. مولانا کو سنا جاتا ہے, پسند کیا جاتا ہے, اندرون ملک بھی بیرون ملک بھی. لیں جی, یہ آپ نے سن لیا کہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پیچھے کس کا ہاتھ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.